अस्सलामु अलैकुम। मिल्लत के साथ राब्ता उस्तवार रख, अवस्था राय शजर से उम्मीद बहार रख। मैथ्स ऑफिशियल के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाज़िर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, रिक्वेस्ट करते हैं दोबारा, जो मैं कहना चाहता हूँ या सुनना चाहते हैं और आप तक पहुँचेगा जल्दी। अगर आप बेल आइकॉन क्लिक कर देंगे नोटिफिकेशन आप तक आ जाएगी। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, गॉड लव दोज हु लव देयर ह्यूमन बीइंग। बचपन से पढ़ा और एक तय कर ली बात, कोशिश कर रहे हैं। वकालत अज़हर सिद्दीक 80% काम मुफ्त करता है, भूखा नहीं बनने दिया उस रब ने। इन्नल्लाह यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशा, और याद रखिएगा वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। अवाम की आवाज़ सुने, दरवाजे खुले रखें, जो आप तक उम्मीद लेके आए कोशिश करें उसकी मदद करें। इसीलिए तो जुडिशल एक्टिविज्म समझने की ज़रूरत है। इफ्तिखार चौधरी साहब का दौर भूल जाएं, वो जो कुछ भी था। क्रेडिट जाता है मियाँ जस्टिस साकिब निसार साहब को, जिसने दहलीज पर आम आदमी की PN भागवती, चीफ जस्टिस ऑफ इंडियन सुप्रीम कोर्ट, चेन्नप्पा रेड्डी, कृष्णा आयार, मार्शल US कोर्ट के हवाले से, लॉर्ड डैनिंग, बड़े बड़े नाम हैं जिन्होंने बड़ा काम किया। जुडिशल एक्टिविज्म क्या है, क्या ज़रा समझना। आर्टिकल 184(3) पढ़ ले, 199 पढ़ ले। एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट, बुनियादी हक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। आज की जिस बात का जिक्र करना चाहता हूँ, कोरोना के हवाले से जो यहाँ क्या मजाक है, मौत बेच रहे हैं। जुल्म इतना है कि गैसों के सिलेंडर पर प्राइवेट हस्पतालों ने जो हाल किया हुआ है। एक्टेमरा इंजेक्शन जो 20-21 हज़ार 12 हज़ार का था, वो 8 से 10 लाख का चला गया। और ये मैं क्रेडिट दूंगा साहब चीफ जस्टिस, मैंने बताया मियाँ जस्टिस साकिब निसार साहब को, हेल्थ पे, एजुकेशन पे, डैम पे ऐसे काम शुरू किए और उसके रिज़ल्ट लिए। वो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर पर चंद केसेस के हवाले से लेकर नहीं, इन्होंने ऐसे काम किए हैं कि जो वाकई तारीख में याद रखे जाएंगे और समरात आपके सामने आना शुरू हो गए। फिर साहब चीफ जस्टिस जस्टिस मामून रशीद शेख साहब, बड़ा काम किया उन्होंने। और वो हकीकी मानों में, ये नहीं कि सिर्फ अदालत के अंदर बैठकर किसी की बेइज्जती कर देना या ऊंची आवाज़ में बोल लेना, ना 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 ना, वो काम करते रहे, कोशिश कर। और इसमें कोरोना के हवाले से उन दिनों जब मास्क अवेलेबल नहीं थे, सुप्रीम कोर्ट में खुद नोटिस बाद में आया, तो वहाँ बैठ के उन्होंने वो मामला टेकअप किया और उसके रिजल्ट हमने देखे। छापे मार के दस्तियाबियाँ हुई, सैनिटाइजर जाली, आज भी चले जाए शालमी में। मैं गुड गवर्नेंस उस्मान गुजार साहब की क्यों कहता हूँ, कौन सी गुड गवर्नेंस? आपके हाल ये है, ऑक्सीजन सिलेंडर महंगे हो गए, सना मक्की जो 200-400 रुपए की थी 2200 रुपये किलो होगी। आपका हाल ये है यहाँ। और आपने क्या कुछ किया, आपने, आप बता दें, रिजल्ट बता दें, आपने कितने मजिस्ट्रेट या कितने लोगों को एक्टिवेट किया? कुछ नहीं है। वो आके शक्ल दिखा रहे थे, ये गरीब इलाकों में से हैं। कहाँ गरीब? आपको तो यहाँ के हालात और वाक़यात का पता नहीं है। हम तो एक आपको अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए, शहबाज शरीफ की तर्ज का नहीं है कि बूट पहन के बेवकूफ़ बनाने वाला नहीं, जो काम करना चाहता हो, जो अवाम में से हो। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, जैसे मैं कहता हूँ मैं बात को, और उसको सामने रख के चाहिए। और जब अदालत में आज समाअत हुई जुडिशल एक्टिविज़म पैनल की, अदालत ने कहा कि नोटिस लेते हैं तो हर चीज़ महंगी हो जाती है, मार्केट से आदम दस्तियाबी हो जाती है। वज़ीर को एक इंजेक्शन एक्टेमरा दस्तियाब नहीं था, अदालत को बताया मैंने, 10-12 हज़ार 21 हज़ार 20 हज़ार जो भी आप कहें इस बात को, और वो 8-8 लाख 10-10 लाख पे चला गया। क्या कर लिया उन्होंने? इम्पोर्ट ड्रैप वगैरह, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान, हमारे यहाँ ड्रग इंस्पेक्टर, ये सारी लोगों को सोचें ज़रा कि उन्होंने क्या मजाक बनाया हुआ है, क्या कर रहे हैं। हैरान कुन बात है ये सारी बातों को। रेमडेसिविर इंजेक्शन अगर आप देखें, वो अब शॉर्ट है। आज बताया गया जनाब इम्पोर्ट खोल दिया है, लोकल कर दिया मैंने, और जो जुलाई के एंड में होगा, मैं अदालत ने इस बात में बड़ा सख्त नोटिस दिया। आर्टिकल 9 के एनफोर्समेंट का मसला है। 3 दिन के अंदर ड्रैप को कहा कि रिपोर्ट दाखिल करें। मैंने फिर अदालत के सामने प्राइवेट अस्पतालों में जो लूट मार जारी है कोरोना के हवाले से, वो भी मैंने अदालत के सामने रखी। मैंने कहा ये सारी चीज़ें रख लें। मन मार्जी की कीमतें वसूल कर रहे हैं, और हेल्थ केयर कमीशन ऑफ पाकिस्तान खामोश बैठा हुआ है, खामोश तमाशाई है। खुदारा कब ये लोग जागेंगे? और ये जिम्मेदारी उसकी है रेगुलेट करना, प्राइसेस रेगुलेट। और ये भी क्रेडिट जाता है जनाब साहब चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब को कि उन्होंने इनकी कीमतें, ऑपरेशन की कीमतें
یہ ساری فکس کی، ساری حالات اور واقعات سامنے رکھے، اور عدالتوں کی ڈیوٹی ہے ٹو انفورس فنڈامنٹل رائٹس. آرٹیکل جتنے ہیں، رائٹ ٹو لائف ہے، کوالٹی آف لائف ہے، آرٹیکل 9 14 ہیں. رائٹ ٹو موومنٹ چھوڑیں آپ، آرٹیکل 18 رائٹ ٹو بزنس ہے. بالکل بزنس کا مطلب یہ نہیں ہے ناجائز منافع خوری. آپ نے تو مذاق بنا لیا ہے کہ جیسے پتہ نہیں انہیں موت نہیں آنی ہے، کسی کو حالات اور واقعات یہ سمجھ نہیں آنے ہیں. تو یہ تو سوچنا پڑے گا. اور یہ کریڈٹ جاتا ہے جناب ہماری عدالتوں کو کہ ہاں کچھ سیاسی باتیں نہیں ہیں، بنیادی حقوق کے تحفظ کے حوالے سے مسائل ہیں، ان کا حل نکالنا ہے. آپ لوگ بھی ناظرین آپ بتاتے رہا کریں، چیزیں شارٹ آپ آتی رہتی ہیں. بڑا اچھا نظام میں ہاسپٹل میں، کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں ٹیلی میڈیسن کا، ہم یہ جتنی میڈیسن ڈاکٹر سلمان کاظمی کا شکر گزار ہیں وہ ینگ ڈاکٹرز میں، کہ وہ ساری باتیں ہمارے تک بتاتے رہتے ہیں اور ہم کوشش کرتے رہیں اس کے حل کے لیے عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہیں. آنے والے دنوں میں ہم اس والے ایشو کو بھی اٹھانے والے ہیں کہ یہ جو خاص طور پر جو ٹیسٹنگ ہو رہی ہے، ٹیسٹنگ کے نام پر کیا جرم ہے. کووڈ کا آج بھی 8,000 کے قریب ٹیسٹ ہے، اور اگر آپ اینٹی باڈی ریکور ہونے کے بعد کرانا جائیں، وہ طریقہ کار لکھ دیا ہے کہ ڈاکٹر سے پہلے لکھا کے لائیں. یعنی بجائے کووڈ کرانے کے لوگ اگر اینٹی باڈی کرانے لگے ہیں تو وہ روک دیا ہے. کوئی پوچھنے والا ہے ان کو وہاں پر؟ میں کروانے گیا، میرے اپنے تجربے کی بات ہے کہ اینٹی باڈی کروانے کے لیے ڈاکٹر سے لکھا کے لائیں. اینٹی باڈی تو تسلی سے بات کی کہ آپ کی امیونٹی ڈیولپ ہوگی. اس میں ڈاکٹر کی کنسلٹیشن کی، ڈاکٹر کی رائے کی کیا ضرورت ہے؟ صرف دروازے بند کرنے کے لیے کہ پیسے کیسے بنائے جا سکتے ہیں. دوسرا جو میں آپ کے سامنے بات رکھنا چاہتا ہوں، گوگل میپ ایکیوز آف ڈیلیٹنگ فلسطین ہم کہتے ہیں، بٹ دی ٹروتھ از مور کمپلیکیٹڈ. یہ گارڈین کی خبر ہے پرانی لیکن لیٹسٹ یہ باتیں آج آپ ٹرینڈ میں، سوشل میڈیا کے ٹرینڈ میں یہ سارے معاملات آپ دیکھ رہے ہیں، ٹویٹر کے ٹرینڈ میں سارا دیکھ رہے ہیں. اور وجہ یہ ہے کہ وہ ایک ایجنڈا جو اس چلا آ رہا ہے کہ فلسطین کو ہٹانا ہے، یہاں سے ختم کرنا ہے. اور یہاں جس طرح آہستہ آہستہ اسرائیل نے قبضہ کر لیا ہے، اور مسلمان بے بس نظر اس لیے آتے ہیں، لیکن ہمیں نا امیدی نہیں ہے، ایک دن قبضہ ہمارا یہاں ہونا ہے. یہ فلسطین ہمارا ہے، یہ ہم نہیں ہیں، یہ مسلمانوں کے علاقے ہیں. ہم نے جیسے بھی ہو لڑ کے لیں، جد و جہد کر کے لیں، جہاد کر کے لیں، لیکن جو قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے وہ سچ ثابت ہونا ہے، وہ ہو کے رہنا ہے. اور جتنی مرضی جد و جہد کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں، جتنی لڑائیاں لڑیں، جتنے قابض ہو جائیں آپ، جزا اور سزا کا حساب تو ہونا ہی ہونا ہے. لیکن اس پہ قبضہ مسلمانوں کا بحال ہونا ہے بیت المقدس کے اوپر. اور اس کی اہمیت آپ کو پتہ ہے، اس حوالے سے ہر ایک کو پتہ ہے. اس حوالے سے آقا دو جہاں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب عرش معلیٰ پہ شب معراج کا جب واقعہ پیش آیا، ہر ایک کو پتہ ہے نماز پڑھائی گئی، امامت کی، پیچھے تمام انبیاء اور کرام تھے، موجود تھے سارے. اور آقا دو جہاں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اس کی اہمیت کا آپ اندازہ اس سے لگا لیں. ہمارے مسلمانوں کے لیے دروازے بند کیے گئے، اور وجہ ہے کہ بنی اسرائیل رب کی محبوب قوم تھی، اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتی رہی. لیکن یاد رکھیے گا دین ایک ہی ہے، اور وہ میرا دین ہے، اسلام سچا دین ہے، انسانیت کا دین ہے، آسانی کا دین ہے. اور ایسے معاملات اور کمالات میرے دین نے دکھائے ہیں. میرے رب کی راہ پہ چل کے تو دیکھو، انسانوں کی مدد تو کر کے دیکھو. ناجائز خون بھی گرانے کا منع کیا ہے، ناحق خون کا بھی، اور مسلمان اس بات پر قائم ہے. پوری دنیا میں مسلمانوں کو تذلیل کیا جا رہا ہے. ایران عراق کی لڑائی کی میں بات آپ کے سامنے، آپ کویت کے حوالے سے آپ دیکھیں، پھر آپ نے عراق میں کیا کیا، یہ سارے برما میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کشمیر میں مسلمانوں کے ساتھ کہاں گئے ہماری یہ محبتی مافیا. یہ جو سو کالڈ لبرل تنظیمیں ہیں، ایک طرف جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے مرزا صاحب کی ویڈیو آتی ہے میں کنڈیم کرتا ہوں اس کو، دوسری طرف ہمارے چند لوگ جو سو کالڈ لبرل ہیں وہ جب وہ توہین کرتے ہیں تو وہ بات کرتے ہیں کہ نہیں یہ ہونا نہیں چاہیے. یہ دورہ معیار تو ختم ہونا ہے نا، قول و فعل میں تضاد نہیں ہوگا.
آپ تو ڈپلومیسی میں ہپوکریسی میں چل رہے ہیں نا سارے معاملات کو. خدا رہا اس پہ بھی آواز اٹھائیں. کسی کو کوئی حق نہیں ہے فلسطین کا نقشہ مٹانے کا، غائب کرنے کا. اقوام متحدہ کی قراردادیں اور سارے معاملات کو اگر آپ سامنے رکھ کر دیکھ لیں، فلسطین زندہ رہنا ہے. اور انشاءاللہ جتنے علاقوں پہ قبضہ کیا گیا ہے وہ مسلمان باگزار کرائیں گے. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.